बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन, आज का जो मैं आपको वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही मुजरब और नायाब वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को करने के बाद आप इतने ज़्यादा अमीर हो जाएंगे कि आप दौलत में खेलने लग जाएंगे। दौलत की कुशादगी इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि संभालना मुश्किल हो जाएगा। और ये कुरान पाक की एक बहुत ही मुख्तसर तरीन सूरत का वजीफ़ा है, लेकिन इसके मोजज़ात और कमालात इतने ज़्यादा हैं कि आप देखकर बहुत ज़्यादा ही हैरान हो जाएंगे। इस वजीफ़े को करते वक्त आपको बिल्कुल भी ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा और इंशाअल्लाह ताला इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह पाक आपकी तमाम हाजतें पूरी कर देगा। प्यारे नाजरीन, इस वजीफ़े को पढ़ने के दो वक्त हैं। दोनों वक्तों में से आप किसी एक वक्त में भी अपनी ज़िंदगी में एक बार ये अमल ज़रूर करें। आप चाहें तो उस वक्त में आप इस वजीफ़े को रोज़ाना कर लें या फिर एक बार तो ज़रूर कर लें। आप जितना ज़्यादा इस वजीफ़े को पढ़ेंगे उतनी ही आपकी पैसों की परेशानी दूर होती चली जाएगी। प्यारे नाजरीन, मैंने ये वजीफ़ा जिस शख्स को भी बताया, उन्होंने अगर इस वजीफ़े को ज़िंदगी में एक बार भी पढ़ा तो उसे ज़िंदगी में कभी पैसों की तंगी ना हुई। उसकी पैसों की परेशानी फौरी तौर पर ही ख़त्म हुई। प्यारे नाजरीन, आप दुनिया के किसी भी कोने में रहते हों, किसी भी गांव में या किसी भी शहर में रहते हों, इस वजीफ़े को पढ़ने के दो औकात हैं। अगर आप इन दोनों वक्तों में से किसी एक वक्त में भी इस वजीफ़े को कर लें तो आप हमें पूरी ज़िंदगी झोलियाँ उठा उठा कर दुआएं देंगे कि हमारी वजह से आपकी रिज़्क़ की तंगी और पैसों की परेशानी हमेशा के लिए ख़त्म हो गई। आपके घर में फाके हैं, मुसीबतें हैं, मुफलसी है, लाचारी है। हर बंदा कहीं ना कहीं पैसों की तंगी की वजह से परेशान है। अगर पैसों की कमी की वजह से आपकी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा परेशानियां आ चुकी हैं तो प्यारे नाजरीन, आपने इस वजीफ़े को उन दो वक्तों में पढ़ लेना है। बेशक आप एक वक्त में ही क्यों ना पढ़ लें, हम आपको वो दोनों वक्त बता देंगे। तो उन दोनों वक्तों में से आपको जो वक्त मुनासिब लगे आप इस वजीफ़े को कर लें। ये बहुत ही मुख्तसर सा वजीफ़ा है और बहुत ही ज़्यादा आसान है, लेकिन आपने इस अमल को उसी तरतीब से करना है जिस तरतीब से आपको बताया जाएगा। अगर आप इस वजीफ़े को उसी तरतीब से करेंगे जिस तरतीब से आपको बताया जाएगा तो आपका काम फौरी तौर पर हो जाएगा। प्यारे नाजरीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबा दें ताकि आपके पास हमारी इस तरह की मज़ीद अच्छी और इस्लामिक वीडियोज़ पहुँच सकें। नाजरीन, अक्सर औकात बहुत से लोग मुख्तलिफ वजीफ़ा जात करते हैं और कहते हैं ये काम नहीं करते हैं। प्यारे नाजरीन, अक्सर ऐसा होता है कि आपके वजीफ़े काम तो करते हैं, लेकिन उससे आपकी पहले आखिरत संवरती है और फिर आपकी दुनिया संवरने लग जाती है। प्यारे नाजरीन, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता कि आप कुरानी आयात पढ़ें, अल्लाह पाक का नाम पढ़ें और आपको बिल्कुल भी उसका फ़ायदा ना हो। प्यारे नाजरीन, बस आपने वजीफ़े जात को उसी तरतीब से करना होता है जिस तरतीब से आपको बताया जाए और बहुत ही दिल लगाकर वजीफ़ा करें। बेदिली, बेतरतीबी और जल्दबाजी में वजीफ़ा ना करें। जब आप वजीफ़ा या कोई अमल करने लगें तो आपने अल्लाह पर पूरा तवक्ल करके वजीफ़ा पढ़ना है और उस दौरान आपने किसी से कोई बात नहीं करनी। आपका पूरा ध्यान, आपकी पूरी तवज्जो बस वजीफ़े पर अमल पर हो। जब आप कोई वजीफ़ा या अमल करें तो आप हरगिज़ किसी को ना बताएं कि आपने ये वजीफ़ा किया। आप इस वजीफ़े को करने लगे हैं, ये तमाम बातें बहुत ही ज़रूरी हैं। आप लोगों ने इन तमाम बातों पर ज़रूर अमल करना है और वज़ाइफ करते रहना है। प्यारे नाजरीन, आप रोज़ाना अस्तगफार या अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह ज़रूर करें और 5 वक्त की नमाज अदा करें। अगर आप लोग सिर्फ वज़ाइफ पढ़ते रहेंगे और साथ नमाज नहीं पढ़ेंगे तो इन वज़ाइफ का कोई फ़ायदा ना होगा। प्यारे नाजरीन, आप चाहते हैं कि आप नमाज भी ना अदा करें, ना ही इस्तगफार करें और गीबत करें, झूठ बोलें और जाने अनजाने में हर तरह के गुनाह भी करते रहें और आपके वज़ाइफ असर करें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता।
جب آپ اپنے گناہوں سے توبہ کر لیں گے اور استغفار کی تسبیح پڑھیں گے، جو عمل آپ کو بتایا جائے گا، جس ترتیب سے بتایا جائے گا، ان پر عمل کرتے ہوئے جب آپ وظیفہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور فائدہ حاصل ہوگا۔ پیارے ناظرین، اپنے تمام گناہوں سے توبہ کر لیں اور اللہ پاک کی راہ میں اپنی حیثیت کے مطابق خرچ کریں تو انشاءاللہ تعالی ان سب سے بھی آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ پیارے ناظرین، اب چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ پیارے ناظرین، جیسا کہ آپ کو بتایا گیا ہے، اس وظیفے کے 2 اوقات ہیں۔ آپ نے اس وظیفے کو ان 2 وقتوں میں پڑھ لینا ہے۔ اس تسبیح کو ظہر کی نماز کے فوراً بعد پڑھ لیں۔ ایک وقت تو یہ ہو گیا۔ پیاری بہنوں، میرے پیارے بھائیوں، آپ یہ وظیفہ ظہر کی نماز کے بعد مسجد میں یا گھر میں جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے ہی کر لیں، اور دوسرے نمبر پر اس وظیفے کا وقت مغرب کی نماز کے بعد کا ہے۔ مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اس وظیفے کے وقت مختلف ہیں مگر ان کا طریقہ ایک ہے۔ ان میں صرف 2 وقت کا فرق ہے۔ آپ یہ وظیفہ کسی بھی دن کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو یہ وظیفہ ایک ہی دن میں 2 بار بھی کر سکتے ہیں۔ ایک دن کا مطلب یہ ہے کہ اس دن آپ ظہر کی نماز کے بعد بھی کر لیں اور مغرب کے بعد بھی کر لیں۔ پیارے ناظرین، جب آپ یہ وظیفہ کرنا شروع کریں تو کوشش کریں آپ کے ہاتھ میں ایک تسبیح ضرور ہو۔ آپ نے سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ چاہیں تو درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں، نہیں تو چھوٹا درود پاک پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد یہ پڑھ لیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 12 مرتبہ یا سلام پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد دوسرا وظیفہ سورۃ کوثر کا ہے، جو کہ قرآن مجید کی مختصر ترین سورت ہے، لیکن یہ بہت ہی زیادہ معجزات کی حامل ہے۔ رزق میں وسعت کے لیے اور پریشانیوں سے نجات کے لیے بہت ہی اہم سورت ہے، تو آپ نے اس سورت کو 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ آپ نے اسے خلوص دل اور نیت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اور تیسرا وظیفہ ہے یا غنی، آپ نے اسے بھی 12 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں اور عورتیں بھی کر سکتی ہیں۔ اس وظیفے کی سب کو اجازت ہے۔ آپ نے یہ وظیفہ ظہر یا مغرب کے فوراً بعد ہی جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے پڑھ لینا ہے۔ وظیفے کا طریقہ کار آپ ایک بار دوبارہ سے سماعت فرما لیں تاکہ اسے پڑھتے وقت آپ سے کوئی غلطی یا کوتاہی نہ ہو، کیونکہ آپ کی ذرا سی غلطی کی وجہ سے آپ کا پورا وظیفہ ضائع جا سکتا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک، درود ابراہیمی یا پھر چھوٹا درود پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 12 مرتبہ یا سلام پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 12 مرتبہ یا غنیو کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے درود پاک جو شروع میں پڑھا تھا وہی آپ نے دوبارہ سے آخر میں پڑھنا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کر گڑ گڑا کر سچے دل سے توبہ کرتے ہوئے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، اور اپنے بہترین مستقبل کی اور اپنی پریشانیوں کے حل کے لیے، پیسوں اور رزق کی تنگی کو دور کرنے کے لیے، اپنی اولاد کی بہتری کے لیے، اپنے روزگار میں ترقی کے لیے، اور جو بھی آپ کی دلی مرادیں، بڑی سے بڑی حاجت ہو، جتنی بھی مرادیں ہوں، ان کو پورا کرانے کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کر لینی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجات، تمام مرادیں غیب سے پوری ہو جائیں گی۔ پیارے ناظرین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام باکس میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔